बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि सऊदी अरब यानी कि बिन सलमान की जानिब से इसराइल की मदद करने की कोशिश नाकाम हो गई है। यमन ने नाज़रीन सऊदी अरब का बहरी जहाज तबाह कर दिया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे और यमन ने एक और अटैक किया, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बड़ी डेवलपमेंट है कि जो शुमाली कोरिया है उसके एटमी मिसाइल ईरान पहुंचने वाले हैं, इसकी भी तफसीलात। और इसके बाद नाज़रीन, पाकिस्तान ने गेम बदल दी है, भारत से अहम तरीन एक जो हथियारों का खरीदार है वो छीन लिया है, भारत के साथ मुआहदे कैंसिल कर दिए गए। इसकी तमाम तरह डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो सबसे ज़्यादा नुकसान इजराइल के बाद फ़लस्तीन काज को पहुंचाया है तो वो इस्लामी ममालिक ने पहुंचाया, और ख़ास तौर पे अरब ममालिक ने, जिनकी मुजरिमाना खामोशी और दरपर्दा इसराइल की हमायत, ये वो नाज़रीन काम है जिसकी वजह से आज तक ये मामलात हैं कि लाखों लोग जो है इस वक्त बेघर हैं और जो एलानिया तौर पे कहा जा रहा है कि इन सब को यहाँ से निकाल दिया जाएगा। इस वक्त नाज़रीन वहाँ पे लोगों को दफन करने के लिए जगह नहीं बची। लोग जो हैं वो चौराहों के अंदर, गलियों के अंदर, जगह जगह पे लोगों को दफन कर रहे हैं। इस वक्त नाज़रीन, जो पहले शर्मनाक काम किया वो मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से किया गया था, जिसने अपना हथियारों से भरा बहरी जहाज जो है वो इसराइल की मदद के लिए भेजा। आप अंदाज़ा लगाइए कि कहीं पे रत्ती भर अगर ईमान की हो तो आप जो है वो कम से कम उनकी तकलीफ में इजाफा नहीं कर सकते। अगर मदद नहीं कर सकते तो तकलीफ में इजाफा ना करें। लेकिन नाज़रीन, यही ममालिक जब इस्लामी ममालिक की तंजीमों का कॉन्फ्रेंस होती है तो वहाँ पे बैठ कर मेरे ख्याल में तो ये इसराइल की जासूसी कर रहे होते हैं, उनको इन्फॉर्मेशन दे रहे होते हैं कि फ़लाँ मुल्क तुम्हारे बारे में ये जो है वो ख्यालात रखता है, फ़लाँ मुल्क ये रखता है, उसको किस तरह से दबाना है, किस तरह से उसको ब्रेक करना है। ये तमाम तर चीज़ें आई थिंक होती होंगी। अब नाज़रीन हुआ ये है कि सऊदी अरब का एक जहाज़ जो है वो नॉर्वे का झंडा लगाकर, यानी ये ऑयल टैंकर नाम का ये बहरी जहाज़ है, सऊदी अरब की मलकियत है। सऊदी अरब से ये जो बहरी जहाज़ है ये फिल हुआ और उसके बाद ये जा रहा था खलीज अदन के रास्ते इसराइल में। लेकिन नाज़रीन ने, यमन के हौसियों ने उसके ऊपर मिसाइल हमला करके उसे तबाह कर दिया है। नाज़रीन, ये पहला जहाज़ नहीं है, यानी आप अंदाज़ा लगा लें कि 100 से ज़्यादा जहाज़ हैं, 200 के करीब जहाज़ हैं जिनको यमन अभी तक तबाह कर चुका है। यमन को 2 दिन पहले जो बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है, उनके प्राइम मिनिस्टर और उनके अहम तरीन वज़रा जो हैं वो इसराइली हमलों में मारे गए, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने कहा कि हम फ़लस्तीन के साथ खड़े होंगे। इसके बाद नाज़रीन, अभी आज जो है वो यमनी फ़ौज के जो तर्जुमान है याहिया सरी, उन्होंने ऐलान किया है कि आज जो है वो हमने इसराइल के ऊपर एक बैलिस्टिक मिसाइल अटैक किया है जो कि कामयाबी के साथ उसने वहाँ पे हिट किया है और वहाँ पे काफ़ी नुकसान हुआ है। नाज़रीन, मैटर ये नहीं करता कि आप जो है वो कितना नुकसान हुआ है, मैटर ये करता है कि यमन जो है वो अपनी रेजिस्टेंस जो है वो शो कर रहा है। हालांकि माजी में ये हुआ है नाज़रीन, आपने देखा कि सऊदी अरब यमन के साथ 8 साल तक जंग लड़ता रहा, 8 साल हमले करता रहा अपने 8 इत्तेहादी ममालिक के साथ, लेकिन कोई कामयाबी वहाँ पे हासिल नहीं हो सकी सिवाय इस पे इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया है। और आज वही चीज़ उनकी ताकत बन गई और उन्हें किसी चीज़ की परवाह नहीं है। अमरीका अपने इत्तेहादियों के साथ वहाँ पे अटैक करता रहा है। उसके बाद आपने देखा कि इसराइल की जानिब से हमले किए जा रहे हैं, लेकिन उन्होंने कहा जी कि हम फ़लस्तीन की हमायत से पीछे नहीं हटेंगे। तो नाज़रीन, इस्लामी ममालिक में आप देखें, शाम जिस तरह से मुकम्मल तौर पे फ़लस्तीनियों के लिए एक बड़ी मुसीबत बना हुआ है, इस वक्त वो मुकम्मल तौर पे आप यूँ कह लीजिए कि नेतन्याहू की बी टीम के तौर पे काम कर रहे हैं और अब मज़ीद ममालिक को साथ मिला के तो जो गज़ा है उसको खाली करवाने की इस वक्त ट्राई की जा रही है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये तो जिन्होंने इतनी बड़ी कुर्बानियाँ दे ली हैं, इतना कुछ कर दिया, वो इस सरजमीन को तो नहीं छोड़ेंगे। अलबत्ता ये बात ज़हन में रखिएगा कि बहुत सारे चेहरे, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो एक्सपोज ज़रूर हो गई हैं। इसके बाद नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आपके साथ हम शेयर करें, वो है भारत के हवाले से। नाज़रीन, भारत इस वक्त आपको पता है
کہ اپنی پوری کوشش کر رہا ہے کہ وہ ایس سی او کے اندر بھی انہوں نے یہ کوشش کی کہ جی پاکستان جو ہے اس پہ اپنے آپ کو ڈومینیٹ کریں، لیکن اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان اس وقت بڑی پرومیننٹ پوزیشن کے اندر ہے۔ ایک تو میں نے جس طرح سے آپ کو بتایا کہ وہاں پہ ایس سی او کانفرنس کے اندر جو پاکستان اور چائنا نے آذربائیجان کے مستقل ممبر بننے کے حوالے سے شٹ اپ کال دی ہے، اور جو بھارت کی مخالفت ہے اس کو کاؤنٹر کیا ہے، آذربائیجان کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کیا ہے۔ تو اب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، وہ یہ ہے کہ جو بھارت ہے اس کا ایک بڑا الائے جو ہے وہ اس وقت ان سے چن گیا ہے۔ ناظرین پاکستان اور آرمینیا نے ایک اہم ترین معاہدہ کیا ہے، اور ان کے درمیان اہم ترین آذربائیجان، پاکستان اور آرمینیا، یعنی پاکستان جو ہے وہ آذربائیجان کو تو آلریڈی ویپنز بھی دے رہا ہے، پاکستان ان کو جنگی طیارے بھی دے رہا ہے، پاکستان وہاں پہ اپنی ایئر بیس بھی بنا رہا ہے، پہلی ایئر بیس ہے جو کسی دوسرے ملک کے اندر پاکستان بنائے گا، تو وہ بھی وہاں پہ چل رہا ہے سلسلہ۔ تو اب جو ہے وہ آرمینیا کے ساتھ کچھ اہم ٹائز ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے اب بھارت کو کوڑا چٹا جواب آرمینیا دے رہا ہے، اور وہ کہا گیا ہے جی کہ آرمینیا اب بھارت سے مزید ہتھیار یہ والے خریدے گا نہیں۔ ناظرین ایک بات یاد رکھیے گا کہ جو ہتھیار ٹیسٹڈ ان وار ہوتے ہیں، جنگوں میں استعمال اور آزمودہ ہوتے ہیں، ان کو خریدنے میں زیادہ دلچسپی ظاہر کی جاتی ہے۔ اور اب جو ہے وہ بھارت کے جو ویپنز ہیں جن کے بارے میں ان کے بڑے لمبے چوڑے دعوے تھے، وہ تو ان جنگوں کے اندر پٹ چکے ہیں، اور اب پاکستان جو ہے اس کا طوطی بول رہا ہے، پوری دنیا پاکستان کی جانب دیکھ رہی ہے۔ اب آرمینیا نے یہ اہم ترین معاہدہ کینسل کرنے کا ناظرین اشارہ دے دیا ہے، پاکستان کے ساتھ یہ اہم معاہدہ ہو چکا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ شمالی کوریا ایران کو ایٹمی میزائل فراہم کرنے جا رہا ہے۔ ناظرین یہ بہت بڑی خبر ہم آپ کو دے رہے ہیں۔ اس وقت اسرائیل اور ایران کی جنگ کے بادل بنے ہوئے ہیں، معاملات اس طرح سے نہیں کہ جو پریویس اٹیکس ہوئے اس کے بعد معاملات کلیئر ہو جائیں گے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اسرائیل کے جو پرائم منسٹر ہیں اس نے یمن کے پرائم منسٹر کو قتل کرنے کے بعد، انہیں مارنے کے بعد، ان شہید کرنے کے بعد جو سب سے بڑا بیان دیا، اس نے کہا یہ سلسلہ رکے گا نہیں، یہ متعدد ممالک کے اندر ہم یہ جاری رکھیں گے۔ تو ناظرین یہ ایک واضح طور پہ اشارہ ہے کہ ایران کی جو قیادت ہے، سپریم لیڈر ہے، ان کو نشانہ بنانے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ اسرائیل کے جو وہاں پہ کام کرنے والے ونگز ہیں وہ کافی زیادہ آلریڈی پکڑے جا رہے ہیں، لیکن اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کی روٹس کافی زیادہ ایران کے اندر گہری ہیں۔ تو اب ناظرین ایران جو ہے اور اسرائیل کی ایک بڑی جنگ کسی وقت شروع ہو سکتی ہے، لیکن شمالی کوریا نے کہا ہے کہ ہم ایٹمی میزائل جو ہیں وہ ایران کو دینے جا رہے ہیں۔ ایران ایٹمی دھماکے نہ کرے کہ اس پہ مزید پابندیاں لگے، وہ دنیا کے ساتھ اپنے معاملات کرے، لیکن ہم جو ہے وہ ان کو ایٹمی میزائل پرووائڈ کرنے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین اگر جو شمالی کوریا اس کے ایٹمی میزائل ایران میں ڈپلوائے ہو جاتے ہیں تو آپ سوچئے ذرا کہ پھر کیا امریکہ وہ ایران کے اوپر حملہ کرنے میں اسرائیل کی مدد کرے گا؟ تو ناظرین اس کا جواب نفی میں ہے، کیونکہ شمالی کوریا متعدد مرتبہ امریکہ کو دھمکی دے چکا ہے، اور اس نے کہا ہے کہ اگر ہمارے خلاف جو ہے یہ جو جنوبی کوریا ہے اس کی مدد کرنے کی کوشش کی تو ہم جو ہے وہ ڈائریکٹ وائٹ ہاؤس کو، واشنگٹن کو نشانہ بنائیں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔